नाम असल में शहबाज कलंदर का था शाह हुसैन। असल नाम सरकारे शहबाज कलंदर का शाह हुसैन था। शाह हुसैन ये बेटे थे कबीरुद्दीन इब्राहिम जवाबी के। इन्हें उर्दू हिंद वाले जवाबी लिखते हैं, अरब वाले मुजाबी लिखते हैं। मुजाब इब्राहिम मुजाब, जिसे जवाब दिया जाए। इमाम हुसैन की दहलीज पे जाते थे, सलाम करते थे। एक दिन दहलीज के करीब से गुजर रहे थे, इमाम की जर्री का तवाफ करते हुए कहा अस्सलाम वालेकुम या जद्दी, ऐ मेरे बाप तुझ पे मेरा सलाम हो। चौथे चक्कर में पहुंचे थे सरकार इब्राहिम, या एक शख्स ने हाथ पकड़ के कहा आपने सलाम किया, अंदर से जवाब क्यों नहीं आया? वहीं पे कलंदर का बाप खड़ा हो गया, जर्री पे हाथ रख के कहा मैंने सलाम किया है, जब तक जवाब नहीं आएगा मैं पांवों को जुम्बश नहीं दूंगा। अभी चंद लम्हे नहीं खड़ा हुआ था, अंदर से आवाज आई अलैका सलाम या वालदी, ऐ मेरा बेटा तुझको हुसैन सलाम करता है। जब भी कलंदर के बाप इमाम हुसैन की जर्री पे जाते तो जवाब मिलता था। और आज भी इमाम हुसैन के पहलू में मदफन है। जो करबला के जाहिर हैं गवाही देंगे, जनाब इब्राहिम मुजाब इमाम हुसैन के पहलू में दफन है। और मौला इमाम हुसैन ने ही इन्हें भेजा था कि जा इब्राहिम मैं तुझे एक बेटा अता करने लगा हूं, मैं चाहता हूं कि मैं तुझे बेटा अता करूं, क्योंकि रसूल को मेराज में जो शहबाज मिला था रसूल हुसैन को दे के गए हैं। हुसैन चाहते हैं वो शहबाज मैं तुझे अता करूं। मैं तुझे शहबाज अता करना चाहता हूं, मैं तुझे शहबाज अता करना चाहता हूं, मैं तुझे शहबाज अता करना चाहता हूं। मुझे खबर नहीं है कि अगले जुमले पे कितने सर उठ जाएंगे और कितने झुक जाएंगे। हुसैन के जुमले आज भी किताब में मैं तुझे शहबाज अता करना चाहता हूं, शहबाज अता करना चाहता हूं। और तारीखें कहती हैं कि कलंदर किबरिया जो अता हुए थे ये हुसैन के हुक्म से हुए थे। और मौला ने कहा था मैं तुझे शहबाज अता करना चाहता हूं। अब उलमा के सरों पे कुरान रख के पूछो अताएं नाज़िल होती है या पैदा होती है? अताएं नाज़िल होती है या पैदा होती है? अब कलंदर से जाके पूछ के तेरा ओहदा क्या है? कलंदर का सग कुए शेर यज़दान, मैं अली की गली का सग हो, जिनका सग नाज़िल होता हो वो वारिस पैदा नहीं होते। मैं तुझे शहबाज अता करूंगा। तो जो है सरकार वालद कबीरुद्दीन इब्राहिम मुजाब, ये बेटे थे शमसुद्दीन के। शमसुद्दीन बेटे थे नूर शाह के। नूर शाह बेटे थे सैयद हादी के। सैयद हादी बेटे थे सैयद अहमद के। सैयद अहमद बेटे थे सैयद मुंतखब के। सैयद मुंतखब बेटे थे सैयद गालिब के। सैयद गालिब बेटे थे अब्दुल मजीद के। अब्दुल मजीद बेटे थे मोहम्मद सानी के। मोहम्मद सानी बेटे थे इस्माइल सानी के। इस्माइल सानी बेटे थे मोहम्मद अव्वल के। मोहम्मद अव्वल बेटे थे इस्माइल अव्वल के। इस्माइल बेटे थे इमाम जाफर सादक के। इमाम जाफर सादक बेटे थे इमाम बाकर के। इमाम बाकर बेटे थे अली ज़ैनुल आबिदीन के। अली ज़ैनुल आबिदीन बेटे थे हुसैन इब्ने अली के। हुसैन बेटे थे अली के। अली बेटे थे अबू तालब के। अब मुझे बोल के बता, हम आले मोहम्मद के फकीरों का शजरा पड़े दुनिया को बोल के बताते हैं, इनका फकीर भी इनके नसब से होता है, इनकी गली से नहीं होता। सरकार बिस्मिल्लाह। जनाब इस्माइल के साथ शजरा मिलता था। और सरकार यहां पे जनाब सरकार शाह हुसैन शहबाज कलंदर के बारे में एक गलत तासुर दिया जाता है कि इनका ताल्लुक इस्माइलिया फिरके से था। ये जनाब इस्माइल की नस्ल से थे और ये वो इस्माइल अव्वल थे जो इमाम सादक की जिंदगी में इमाम के ये बेटे दुनिया से चले गए थे। और इमाम के दौर में फिका बन रही थी कि फिक की तरतीब इमाम ने रखी, इसलिए जनाब इस्माइल की रिहलत हुई है तो इमाम सादक ने 7 मकामात पे घर से लेके कब्रिस्तान तक जनाब इस्माइल के जनाजे को रोका, रोक के जमीन पर रख के कफन हटा के लोगों को चेहरा दिखाया। उस दौर में फिका बन रही थी, लिहाजा यह फिका जाफरिया में आ गया कि जनाजे को कब्रिस्तान तक 7 जगहों पे रोको। यह सबसे पहले इमाम सादक ने इसलिए रोका था, इमाम को खबर थी
کہ اس بیٹے کے نام سے ایک فرقہ بننے والا ہے۔ امام نے اپنی زندگی میں 7 جگہ پہ دکھایا، دیکھو مر گیا ہے، تاکہ ایک نیا فرقہ رائج نہ ہو سکے۔ اسماعیلیہ فرقہ سے نہیں، شیعہ اثنا عشری فرقے سے ان کا تعلق تھا۔ توجہ ہے سرکار؟ جناب کبیر الدین ابراہیم کو امام حسین علیہ السلام نے نجف بھیج دیا۔ نجف سے پھر دوبارہ سرکار ابراہیم مجاب تشریف لائے ہیں کربلا۔ کربلا سے پھر یہ واپس آتے ہیں ایران مکران سے ہوتے ہوئے، مروند پہنچے افغانستان سے۔ مروند پہ جا کے مروند شاہ کے ساتھ جناب ابراہیم کا اس کی بیٹی کے ساتھ عقد ہوا۔ وہاں سے اللہ نے بیٹا دیا، نام رکھا شاہ حسین۔ زمانہ تھا حسین والوں کا دشمن۔ نانا نے تقیہ کرتے ہوئے زندگی بچانے کے لیے تاکہ انہیں کوئی تکلیف یا غضب نہ پہنچے، نام رکھ دیا عثمان۔ لوگوں نے پوچھا عثمان نام کیوں رکھا؟ فرمایا نبی کے صحابی عثمان بن منظوم کے نام پہ میں اپنے بیٹے کا نام عثمان رکھتا ہوں۔ عثمان مروندی کہنے لگے۔ کلندر نے 7 سال کی عمر میں مکمل حافظ قرآن، مکمل فقہ کے ماہر، صاحب فتویٰ، بغیر کسی مدرسے کے، کیونکہ خدا کہتا الرحمن علم القرآن خلق الانسان، میں پہلے قرآن کا علم دیتا ہوں پھر الانسان کو خلق کرتا ہوں۔ جو الانسان ہوتے ہیں ان کی جبلت میں علم ہوتا ہے، ان کی گھٹی میں علم ہوتا ہے، اور جب ہماری باری آئی، جب ہم جیسے انسانوں کی باری آئی، پھر کہا جب تم ماؤں کے بطنوں سے باہر نکلتے ہو لا تعلمون شیئا، تم کچھ بھی نہیں جانتے۔ ہم کچھ نہیں جانتے تھے، یہ پہلے ہی علم لے کے آتے۔ جیسا کہ میں نے اکثر مثال دی ہے کہ آپ مرغی کے نیچے بطخ کے انڈے رکھ دیں اور مرغی کے انڈے رکھ دیں، اور تھوڑے دنوں کے بعد جب ان انڈوں سے بچے نکلیں تو آپ بالکل انڈے سے نکلتے ہوئے دونوں بچوں کو کسی پانی کے کنارے پہ لے جائیں، وہاں پہ جا کے انڈے کو کھولیں۔ پہلی بار زندگی میں کائنات میں آئے گا وہ مرغی کا بچہ بھی اور بطخ کا بچہ بھی۔ بطخ کا جو بچہ ہوگا وہ پانی میں چلا جائے گا، مرغی کا بچہ واپس آ جائے گا۔ اسے کس نے بتایا تھا کہ تیرنا ہے؟ نہ اس نے ماں کو تیرتے ہوئے دیکھا، یہ کیسے؟ اس کی جبلت میں تیرنا تھا۔ مرغی کی بچے کے فطرت میں تیرنا نہیں تھا، اور خدا فطرت میں علم دے کے بھیجتا ہے۔ اور سب سے پہلا علم ہوتا ہے قدرت کی طرف سے رونا۔ رونا علم فطرت ہے۔ بچہ دنیا میں آتا ہے تو روتا ہے، نہ روئے تو گھر والے روتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ تشریف فرمائے، تائید فرمائیں گے، بچہ نہ روئے تو ڈاکٹر مارتے ہیں، مار مار کے رلاتے ہیں کہ روئے۔ معصوم بچہ ہے، کیوں مارو؟ اگر رو نہیں رہا تو رلا کیوں رہے؟ وہ کہتے ہیں رونا زندگی ہے۔ فطرت میں علم ہوتا۔ سرکار کلندر کبریا نے شہباز کلندر، سرکار شاہ حسین عثمان مروندی کلندر کبریا، سرکار جب زندگی کے ابتدائی دنوں سے گزرے تو پھر ان کو حکم امام کے ساتھ یہ مکران، توجہ ہے سرکار، مکران ایران کے رستے سے ہوتے، بلوچستان سے ہوتے ہوئے، سندھ کو کراس کرتے ہوئے، بابا سمر شاہ جی اب آپ کے سننے والا جملہ آیا جی، سندھ کو کراس کرتے ہوئے ملتان میں سورج میانی کے قریب دریائے چناب کے کنارے پہ 15 رمضان کو روزے کی حالت میں پہنچے۔ چالیس ساتھیوں سمیت۔ جب 40 ساتھیوں سمیت یہ پہنچے تو جب ہمارے اس علاقہ میں آئے تو ملتان میں مدینۃ الاولیاء میں سرکار پہنچے، دریائے چناب کے کنارے میں تھے، 40 ساتھی قریب تھے۔ یا کھانے کے لیے ہر ایک نے انتظام، کسی کے ذمہ ہوگا تو لکڑیوں لے کے آگ جلا،